अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? एक बंदा था अली रोज़ सुबह उठता और अपने आप से आईने में कहता, यार मैं तो कुछ ख़ास नहीं हूँ, मुझसे तो ज़िंदगी में कुछ होगा ही नहीं। और फिर वो यही लो बैटरी वाला मूड लेकर पूरा दिन घूमता रहता। अब आप खुद सोचो, अगर आप अपने मोबाइल को भी हर वक्त यही कहते रहो कि तू तो बेकार है, फजूल है, तुझ में ऐप्स नहीं चलती, तेरे कैमरे का कलर भी डल है, तो वो मोबाइल भी बंद हो जाएगा ना। तो हमारा दिमाग भी इसी तरह शट डाउन मोड पे चला जाता है जब हम अपने आप से इस तरह की उल्टी सीधी बातें करते रहते हैं। तो दोस्तों, आपने कभी गौर किया है कि हमारी जो ज़िंदगी की क्वालिटी है वो असल में हमारी जो सोचें हैं, थॉट्स हैं, उनकी क्वालिटी पर डिपेंड कर रही होती है। यानी अगर हमारे दिमाग में हर वक्त एक नेटफ्लिक्स सीज़न चल रहा है कि जिसमें ड्रामा है, ओवर थिंकिंग है, सेल्फ डाउट है, तो फिर ज़िंदगी भी ऐसी ही बन जाएगी कि सीज़न 8 एपिसोड डिप्रेशन। दोस्तों, असल में ये हम सब के अंदर ये जो सेल्फ सबुटाजिंग थॉट्स होती हैं, सेल्फ सबुटाजिंग थॉट्स का मतलब कि वो थॉट्स, वो सोचें, वो ख्यालात जो हमारे अपने ही खिलाफ इस्तेमाल हो रही होती हैं। सेल्फ सबुटाजिंग थॉट्स जैसे कि मैं तो स्मार्ट नहीं हूँ और मेरी ज़िंदगी तो बिल्कुल बेकार है, मैं कुछ नहीं कर सकता, और कामयाब तो सिर्फ वही लोग होते हैं जिनके पास लक होती है, मेरे पास तो सिर्फ ये लक वाला मोबाइल कवर है जिस पे सिर्फ लक लिखा हुआ है। और जब ये ख्यालात हमारे जहन में हर वक्त अगर चलते रहेंगे तो फिर ये हमें आगे नहीं बढ़ने देते, ये हमें अपनी जगह स्टक कर देते हैं। और जब इस तरह हमारा जो दिमाग है, जब वो इस तरह के ख्यालात हर वक्त उसके अंदर होंगे तो वो भी यही कहता है कि ओके बॉस, बंदा तो हुक्म का पाबंद है, कुछ ना करने का मोड ऑन कर रहा है। तो दोस्तों, वैसे वाकई कभी कभी ऐसे ही लगता है ना कि ज़िंदगी जो है ये एक एक्सपर्ट लेवल का कोई गेम चल रहा है और हम बार बार एक ही लेवल पर हारे जा रहे हैं। ऐसे ही लगता है कि नहीं लगता है? लेकिन दोस्तों, यहाँ पर दुश्मन कोई दूसरा नहीं होता, दुश्मन हमारा अपना दिमाग और उसके अंदर जो सोचें चल रही होती हैं, जो हम सोचें चला रहे होते हैं, वही हमारी दुश्मन होती हैं। कि बंदा जो है वो खुद प्लान करता है, फिर कंफ्यूज हो जाता है, फिर जब प्लान फेल होता है तो हम कहते हैं कि यार मेरी तो किस्मत ही ख़राब है। तो असल में भाई ये किस्मत ख़राब नहीं है, ये असल में हमारी सोच ख़राब है। और ये जो सोचें ख़राब हमारे अंदर चल रही होती हैं, ये जो सेल्फ सबुटाजिंग थॉट्स चल रही होती हैं, उसकी वजह से ये सारा मसला होता है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ सेल्फ सबुटाजिंग थॉट्स के बारे में। मैं आपको 5 और 1 6 किस्म की सेल्फ सबुटाजिंग थॉट्स के बारे में बताऊंगा जो हमारे जहन में बहुत ज़्यादा चल रही होती हैं। तो हम देखते हैं कि ये 6 जहरीली किस्म की, टॉक्सिक किस्म की सेल्फ सबुटाजिंग थॉट्स कौन सी हैं। पहले इनको समझते हैं और फिर हम बात करेंगे कि कैसे इनसे बच सकें। दोस्तों, जो पहली सेल्फ सबुटाजिंग थॉट है उसको हम कह सकते हैं ओवर जनरलाइजिंग या तबाहकुन सोच। इसमें होता यह है कि कोई एक छोटा सा वाक़या होता है और दिमाग कहता है कि बस अब तो जैसे ज़िंदगी ख़त्म। मसलन ये कि इंटरव्यू देते हुए अगर एक किसी सवाल का जवाब नहीं आ सका तो फ़ौरन जहन में आता है कि मैं तो हूँ ही नाकाम। या इसी तरह अगर किसी ने आपके मैसेज का जवाब नहीं दिया तो फ़ौरन जहन में ख्याल आएगा कि भाई सब मुझसे तंग ही हैं। या इसी तरह अगर एक दिन जिम नहीं जा सके तो जहन फ़ौरन बोलेगा कि बस अब तो मेरा फ़िटनेस प्लान गया तेल लेने। तो ये लगता है कि दिमाग ऐसे ड्रामे कर रहा होता है जैसे कि कोई तुर्की ड्रामे में अम्मा बोलेंगी कि अरे बेटा अब हमारा क्या बनेगा। तो छोटी सी कोई बात हुई और दिमाग उससे बहुत बड़ा कोई फैसला कर लेता है कि बस अब तो कुछ हो ही नहीं सकता। तो इसको कहते हैं ओवर जनरलाइजिंग थॉट या तबाहकुन सोच। दूसरी जो सेल्फ सबुटाजिंग थॉट है उसको कहते हैं शुड बेस्ड थिंकिंग, यानी कि ऐसा होना चाहिए था। इसमें हमारा दिमाग अपने चाहिए के उसूलों के हिसाब से दुनिया को चलाना चाहता है कि ऐसा होना चाहिए था, वैसा नहीं। और जब वैसा नहीं होता जैसा हमारा चाहिए कहता है तो फ़ौरन दिमाग कहता है कि पीस नॉट फाउंड। यानी इसकी मिसालें ऐसे हैं कि हम ये सोचते हैं कि यार अब तक दोस्त को मेरे मैसेज का जवाब दे देना चाहिए था और मेरा रिज़ल्ट जो है वो इससे ज़्यादा बेहतर आना चाहिए था। या ये कि अम्मी को मेरी बात समझनी चाहिए थी, वो क्यों मुझे हर वक्त गलत समझती हैं। तो भाई ये कोई नेटफ्लिक्स का सीज़न थोड़ी है कि जहां आपके स्क्रिप्ट के जैसा सब कुछ चलता रहेगा। ये तो लाइफ है, लाइफ में तो कभी वाईफाई नहीं चलता, वाईफाई नहीं मिल रहा होता, आप अपने उसूलों की बात कर रहे हैं। तो ये जो शुड बेस्ड थिंकिंग है कि ऐसा होना चाहिए था, वैसा होना चाहिए था, कभी कभी दिमाग में हम इस तरह के इस चाहिए वाले उसूलों में फंस के रह जाते हैं। तीसरी जो थॉट है सेल्फ सबुटाजिंग, उसको कहते हैं ब्लैक एंड वाइट थिंकिंग। तो ये जो ब्लैक एंड वाइट थिंकिंग है इसमें हम जो है बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम सोचते हैं कि या तो ये या ये, इसमें कोई दरमियानी रास्ते की, बीच के इम्कानात की कोई गुंजाइश नहीं होती। यानी दिमाग बस इसमें ये सोचता है कि या तो मैं जीनियस हूँ या मैं ज़ीरो हूँ। मिसाल ये कि दोस्त ने सलाम का जवाब नहीं दिया तो हम फ़ौरन कहेंगे ये बंदा है ही बदतमीज़। या प्रेजेंटेशन कामयाब नहीं हुई तो फ़ौरन हम सोचेंगे कि भाई मैं तो कामयाब ही नहीं हो सकता। या किसी ने तारीफ़ नहीं की तो फ़ौरन हम सोचेंगे कि भाई मेरी तो कोई कदर ही नहीं करता।
تو یہ بلیک اینڈ وائٹ سوچ ہم بعض اوقات سوچتے ہیں کہ یا وہ بھائی کبھی کبھی بندہ جو ہے وہ صرف بھوکا ہوتا ہے، وہ برا نہیں ہوتا، اس لیے اس نے سلام کا جواب نہیں دیا ہوگا، اس کو اپنی کوئی ٹینشن لگی ہوئی ہوگی۔ تو بھائی کبھی کبھی بیچ کی راستہ بھی ہوتا ہے، لائف جو ہوتی ہے وہ صرف بلیک اینڈ وائٹ نہیں ہوتی، اس میں ایک گرے ایریا بھی ہوتا ہے، آف وائٹ بھی ہوتا ہے، تو ہمیں یہ اسپیس بھی اپنے آپ کو دینا چاہیے۔ لیکن ہم بعض اوقات اس سیلف سبوتاجنگ تھاٹ کا شکار ہو جاتے ہیں کہ یا تو بلیک یا وائٹ، یا اچھا یا برا، کوئی ایسا بیچ کے راستے کو ہم وہ ایکسیپٹ نہیں کرتے۔ دوستو چوتھی جو سیلف سبوتاجنگ تھاٹس ہے وہ اس کو کہتے ہیں مائنڈ ریڈنگ، دماغ پڑھنا، یعنی کہ ہم خود سے ہی کچھ گمان کرنے لگتے ہیں دوسروں کے بارے میں، خود سے ہی کوئی کہانی بنانا شروع کر دیتے ہیں۔ ہمارا دماغ جو ہے کچھ ایسی کہانی بنانا شروع کر دیتا ہے جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، بس ایک دماغ کی اپنی فکشن جو ہے وہ چل رہی ہوتی ہے۔ مثلاً یہ کہ اگر دوست نے جو ہے وہ آپ کا جواب نہیں دیا تو فوراً دماغ کہتا ہے یقیناً یہ مجھ سے ناراض ہے۔ باس نے پروموشن نہیں دی تو فوراً ہم کہیں گے کہ پتہ ہے یہ مجھ سے اصل میں جیلس ہے، اس لیے اس نے مجھے پروموشن نہیں دی۔ یا اسی طرح کسی نے آنکھ نہیں ملائی تو ہم فوراً سوچیں گے کہ یقیناً یہ میرے کپڑوں کا مذاق اڑا رہا ہے، اس کو میرے کپڑے اچھے نہیں لگے۔ تو فوراً سے دماغ جو ہے وہ دوسروں کے بارے میں کوئی کہانی گھڑنا شروع کر دیتا ہے، ایک بدگمانی شروع کر دیتے ہیں، کسی دوسرے بندے کا کوئی رویہ برا اگر ہمیں لگتا ہے تو ہم فوراً سے اس کے بارے میں کوئی کہانی بنا لیتے ہیں، بدگمانی کر لیتے ہیں کہ ضرور اس نے اس وجہ سے کیا ہے۔ تو یہ بعض اوقات ہمارا دماغ ایسی کہانیاں بناتا ہے کہ لگتا ہے کہ کوئی ماسٹر رائٹر ہے، اگر یہ جو ہے اتنی اچھی کہانیاں فکشن لکھ رہا ہے، اگر میرا دماغ کوئی سٹوری رائٹر ہوتا تو یہ آج ہالی ووڈ میں ڈرامے لکھ رہا ہوتا اور موویز لکھ رہا ہوتا۔ کیا خیال ہے آپ؟ پانچویں جو سیلف سبوتاجنگ تھاٹس ہے وہ ہے اصل میں ڈسکاؤنٹنگ دا پازیٹیو، یعنی کہ اچھی چیزوں کو بھی کم سمجھنا۔ اس سوچ میں ہمارا جو دماغ ہے وہ ہماری کامیابیوں کو بھی چھوٹی چیز سمجھتا ہے اور اس کو ڈسکاؤنٹ کر دیتا ہے۔ جیسے کہ کسی نے اگر تعریف کی تو فوراً ہم کہیں گے کہ نہیں یار کچھ نہیں، میں نے تو کچھ خاص ایسا نہیں کیا۔ اس کی مثالیں یہ ہیں کہ اگر باس نے آپ کو کہا کہ گڈ جاب، ویل ڈن، تو ہم کہیں گے کہ یار یہ تو سب کو اس نے کہا ہے، میری کوئی ایسی خاص کمال نہیں ہے۔ یا اگر رزلٹ اچھا آ گیا ایگزام میں تو ہم کہیں گے کہ نہیں یار بس قسمت اچھی تھی، میں نے تو کچھ ایسا خاص نہیں کیا۔ یا کسی نے آپ کی تعریف کی کہ یار بڑے خوبصورت لگ رہے ہو تو ہم فوراً سوچیں گے کہ یار یہ تو مذاق اڑا رہا ہے نا میرا۔ تو یہ اصل میں اس طرح کی سوچوں کے بعد انسان جو ہے وہ آسکر ایوارڈ بھی جیت لیتا ہے، تب بھی وہ یہی کہتا ہے کہ یار یہ تو ایسی کوئی چیز نہیں ہے، چھوٹی چھوٹی اچیومنٹ ہے، بڑا کام تو ایلون مسک کر رہا ہے، بڑا کام تو فلاں آدمی کر رہا ہے۔ تو ہم اس میں جو ہے وہ بڑے بڑے لوگوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں اور اپنی جو کامیابیاں ہوتی ہیں وہ ہمارا ذہن ہمارے اس کو چھوٹی چھوٹی بنا دیتا ہے اور ان پہ ہمیں خوش نہیں ہونے دیتا۔ دوستو یہاں تک آتے آتے ہم نے 5 سیلف سبوتاجنگ تھاٹس کا ذکر کیا اور ہم نے یہ بات کی کہ اصل میں ہماری جو لائف کی کوالٹی ہوتی ہے وہ ہماری جو تھاٹس کی کوالٹی ہوتی ہے اس پر ڈیپینڈ کرتی ہے۔ جیسا ہم سوچتے ہیں ویسی ہماری زندگی بنتی جاتی ہے، اور اگر ہم یہ نیگیٹو سوچیں اپنے دماغ میں ہر وقت لیے رہتے ہیں کہ میں کچھ نہیں کر سکتا اور میں اسمارٹ نہیں ہوں، تو پھر ہمارا جو دماغ ہے وہ بھی پھر لو بیٹری موڈ پہ ہی رہتا ہے اور ہم پھر کچھ کر نہیں پاتے۔ تو ہم نے بات کی 5 تھاٹس کے بارے میں، اب اس ویڈیو کو ہم یہاں بریک کریں گے، اگلی ویڈیو میں ہم بات کریں گے 6ٹھی اور آخری تھاٹ کے بارے میں، اور پھر یہ بات بھی کریں گے ہم ایک ایکسرسائز کی، پریکٹیکل ایکسرسائز کی بات کریں گے کہ کس طرح سے ہم اپنے آپ کو اس طرح کی نیگیٹو تھاٹ سے، سیلف سبوتاجنگ تھاٹ سے بچا سکتے ہیں۔ تو اس ویڈیو کا دوسرا حصہ ضرور دیکھیں۔